अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आसिफ अली और आप देख रहे हैं आसिफ अली टीवी। पलटना झपटना, झपट कर पलटना है लहू गर्म रखने का एक बहाना। व्यूअर्स, आज 6 सितंबर है। 6 सितंबर 1965 हमारी जंगी तारीख का एक अहम दिन है, जब पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने और पूरी कौम ने भारतीय जहरियत के ख़िलाफ़ अपनी आज़ादी और कौमी वक़ार का दिफा किया था। ये 6 सितंबर का एक खुशगवार दिन था, जब पड़ोसी मुल्क ने अपने ख़तरनाक अज़ाइम का इजहार करते हुए अचानक वतन अज़ीज़ पर हमला कर दिया। इनका इरादा था कि वो सुबह का नाश्ता लाहौर के जिमखाना में करेगा, मगर इस दिन पाकिस्तानी शहरियों ने अपनी मुसल्लह अफवाज के साथ मिलकर यकजहती की एक तारीखी मिसाल कायम की। ये जंग पाकिस्तानी कौम और मुसल्लह अफवाज की वो मुश्तरका जिद्दोजहद थी जो आने वाली नस्लों के लिए हमेशा मशअल राह का काम करती रहेगी। दोस्तों, आपने इससे पहले क्रिकेट, फुटबॉल, रेसलिंग या दीगर दूसरी बड़ी खेलों में रिकॉर्ड्स के बनने या टूटने के अमल के मुतालिक सुना होगा, मगर शायद दौरान जंग कायम किए गए ऐसे रिकॉर्ड्स के मुतालिक नहीं सुना होगा जिसमें आपका दुश्मन आपकी जान का प्यासा होता है, जिसमें जीत हार का फैसला किसी एक की मौत के बाद होता है। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं 1965 में पाक भारत जंग के दौरान बनने वाले एक ऐसे रिकॉर्ड की जिसने पूरी दुनिया के दरो दीवार को हिला के रख दिया, जब पाकिस्तान एयरफोर्स के एक बहादुर, निडर, बेबाक और शेर दिल नौजवान ने 1 मिनट यानी 60 सेकंड से भी कम वक्त में 5 इंडियन हंटर त्यारे अपनी खुदादार सलाहियतों से ढेर करके बाहिफाजत ज़मीन पर लैंड कर लिया था। ये रिकॉर्ड दुनिया भर की फ़ज़ाइया में एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है जिसे तोड़ना अमली तौर पर नामुमकिन नज़र आता है। मेरे ख्याल से आप अब तक इस अजीम इंसान का नाम जान चुके होंगे। इस वतन के मुहाफ़िज़ का नाम MM आलम था। दोस्तों, आज की वीडियो में हम MM आलम की मुख्तसर बायोग्राफ़ी लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, क्योंकि 1965 की जंग में पाक फ़ौज का किरदार बिलाशुबा अहम तो था ही, मगर जो किरदार पाक फ़ज़ाइया का था यानी पाकिस्तान एयरफोर्स का था, वो भी सदियों याद रखा जाएगा। तो चलिए अपने टॉपिक की तरफ वापस आते हैं। MM आलम का सही नाम मोहम्मद महमूद आलम था। ये 6 जुलाई 1935 को ब्रिटिश इंडिया के शहर कोलकाता में पैदा हुए। ये एक बंगाली फैमिली से ताल्लुक़ रखते थे, मगर इंडिया में ये लोग बिहारी बंगाली कहलाते थे। इसकी वजह पटना थी। ये लोग पटना से कोलकाता आए थे। सूबा और ज़ुबान तो तब्दील कर ली, मगर इनका लहजा ना बदल सका, इसलिए बंगाली बोलने के बावजूद बिहारी कहलाते थे। MM आलम के कुल 11 बहन भाई थे, मगर MM आलम बहन भाइयों में सबसे बड़े थे। जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ तो इनकी फैमिली कोलकाता से ढाका शिफ्ट हो गई। ये ढाका के गवर्नमेंट हाई स्कूल में दाखिल हो गए और यहीं से अपनी इब्तदाई तालीम मुकम्मल की। इब्तदाई तालीम मुकम्मल करने के बाद साल 1952 में एयरफोर्स ज्वाइन कर ली और 1953 में ही एयरफोर्स में कमीशन मिल गया। इससे पहले इनके ख़ानदान का एक भी शख्स एयरफोर्स या फ़ौज में नहीं रहा था, इसलिए इनके बाप ने इनके पाक फ़ज़ाइया में जाने की शदीद मुखालफत की, क्योंकि वो कहते थे कि इससे पहले हमारी 7 पुश्तों तक एक भी आदमी फ़ौज में नहीं रहा। जबकि दूसरी वजह यह थी कि वो किसी की जान लेने के ख़िलाफ़ थे। वो चाहते थे कि महमूद आलम पाक फ़ज़ाइया या आर्मी की बजाय CSS करें और आला सरकारी ओहदा हासिल करें, मगर ये डट गए। यूं इनका एयरफोर्स का कैरियर शुरू हो गया। शादी की उम्र हुई तो इन्होंने यह कहकर शादी करने से इनकार कर दिया कि इनके कंधों पर अभी 11 लोगों की जिम्मेदारी है, जब तक वो पूरी नहीं कर लेते वो शादी बिल्कुल नहीं करेंगे। व्यूअर्स, वक्त गुजरता गया। साल 1965 आन पहुंचा, जब पहले से ही पाक भारत ताल्लुकात में तनाव आ चुका था। ये उस वक्त पाक फ़ज़ाइया में स्क्वाड्रन लीडर के ओहदे पर थे और PAF के एयरबेस सरगोदा पर तैनात थे। याद रहे कि सरगोदा एयरबेस का नाम इस वक्त तब्दील करके PAF बेस मुसफ़ रख दिया गया है। स्क्वाड्रन लीडर MM आलम के मुताबिक 6 सितंबर को पाक फ़ज़ाइया ने इंडियन फ़ौजी अड्डों पर हमला किया और दुश्मन को काफ़ी नुकसान पहुंचाया, जिसका बदला लेने के लिए पड़ोसी मुल्क के 5 हंटर त्यारे 7 सितंबर को पाकिस्तान की हदूद में नमाज फ़जर के वक्त दाखिल हुए। चूँकि जंग पहले से लग चुकी थी, इसलिए सरगोदा एयर बेस पर MM आलम और इनके चंद साथी पहले से ही ज़रा पहने अपने F-86 सैबर त्यारों में बैठे हल्की हल्की नींद के मज़े लेते अगले हुक्म का इंतज़ार कर रहे थे कि अचानक कोई साथी पायलट दौड़ता हुआ आया और रेड अलर्ट जारी करते हुए MM आलम के कॉकपिट को हल्की सी दस्तक दी। MM आलम कलमा शहादत का विर्द करते हुए उठ खड़े हुए और अपने F-86 के इंजन को स्टार्ट करके इसे रनवे पर दौड़ाना शुरू कर दिया और चंद लम्हों के अंदर अंदर पाकिस्तान के शाहीन सरगोदा एयरबेस की फ़िज़ाओं पर गश्त करने लगे। इसी दौरान इन्हें फ़िज़ा में 2 इंडियन हंटर त्यारे अपनी तरफ आते दिखाई दिए। अभी MM आलम संभले ही थे
کہ انہیں 2 اور ہنٹر طیارے نمودار ہوتے دکھائی دیے جنہوں نے ایئر کرافٹ گن سے پاکستان کی حدود کے اندر گولہ باری شروع کر دی اور چند میزائلز فائر کر کے مشرق کی جانب فرار ہونے کی کوشش کی۔ اسکواڈ لیڈر ایم عالم نے ایک ہنٹر طیارہ سرگودا کی حدود میں ہی مار گرایا اور باقی 4 کا تعاقب کیا۔ یوں دیکھتے ہی دیکھتے وہ چاروں انڈین ہنٹر طیارے ایم عالم کے غضب کا شکار ہو گئے۔ یوں صرف 50 سیکنڈ سے بھی کم وقت میں ایم عالم نے ایئر فورس کی تاریخ کا ورلڈ ریکارڈ قائم کر کے 5 ایئر کرافٹس کو جہنم واصل کر کے خیریت کے ساتھ سرگودا ایئر بیس پر لینڈ کر دیا۔ دوستو ایم عالم نے پہلے 10 سیکنڈز میں پہلا جبکہ اگلے 30 سیکنڈز میں باقی 4 طیارے مار گرائے۔ یوں یہ مشن صرف 40 سیکنڈ پر محیط تھا۔ اس تاریخی مشن نے ایم عالم کو اپنی جرأت، بہادری، دانشمندی اور مہارت کا آسمان چھونے کا موقع دیا۔ یہ ایک ایسا ورلڈ ریکارڈ ہے جسے آج دنیا بھر کی پاک فضائیہ میں قدر و منزلت کی نظر سے دیکھا جاتا ہے۔ آج جو بھی GDP پائلٹ پوری دنیا میں پاس آؤٹ ہوتا ہے اسے ایم عالم کی جرأت و بہادری کو لازماً اسٹڈی کرنا پڑتا ہے۔ ویورز، آپ ایم عالم کی عظمت ملاحظہ کیجئے۔ اس مجاہد نے بنگالی ہوتے ہوئے بھی پوری زندگی پاکستان کے لیے وقف کر دی۔ انہوں نے اپنی زندگی میں 2 ہجرتوں کا دکھ سہا۔ اگر یہ 1971 میں بنگلہ دیش چلے جاتے تو یقیناً بنگلہ دیش ایئر فورس کے چیف ہوتے، مگر انہوں نے پاکستان چھوڑنا گوارا نہ کیا۔ یہ بہت جرأت مند اور کھرے انسان تھے۔ یہ بڑی سے بڑی بات بھی دوسرے کے منہ پر دے مارتے تھے۔ یہ مشرقی پاکستان کے حوالے سے بہت دل برداشتہ بھی تھے اور اکثر برملا اس بات کا اظہار بھی کر دیتے تھے کہ بنگالیوں کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا جا رہا، مگر ان کے خیالات کو لسانیت قرار دے کر مسترد کر دیا جاتا۔ 1971 کے بعد سب کو ایسا لگتا تھا کہ وہ ہمیشہ کے لیے بنگلہ دیش شفٹ ہو جائیں گے، مگر صورتحال اس کے برعکس نکلی۔ یہ اپنا سارا خاندان ڈھاکہ سے پاکستان لے آئے، مگر بعد میں ان کے جنرل ضیاء الحق کے ساتھ بھی نظریاتی اختلافات پیدا ہو گئے، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ان کو سال 1982 میں جبراً ریٹائرڈ کر دیا گیا اور ان کی پینشن سمیت تمام مراد روک لی گئیں۔ یہ اس وقت ایئر کموڈور کے عہدے پر تھے۔ اس کے بعد یہ چکلالہ ایئر بیس کے نزدیک ایک میس میں مقیم ہو گئے۔ جنرل ضیاء الحق کے مرنے کے بعد اس وقت کے ایک اور ایئر چیف نے منت سماجت کے بعد ان کی مراد اور پینشن انہیں واپس دلائی۔ انہوں نے اپنی زندگی صرف ایک کمرے تک محدود کر لی تھی۔ ان کی زندگی میں اب صرف کتابیں تھیں، عبادت تھی اور چند تلخ باتیں تھیں۔ دوستو، جب سال 1999 میں جنرل مشرف نے مارشل لا لگا کر ملک کی بھاگ دوڑ سنبھالی تو ایم عالم نے جنرل مشرف پر بھی تنقید شروع کر دی۔ وہ کہتے تھے کہ جنرل مشرف اور ان کے ساتھی کرپٹ ہیں اور ملک کی تباہی کا ذمہ دار فوج کے سیاسی کردار کو قرار دیتے تھے۔ چنانچہ ان کی گفتگو ایک مرتبہ پھر خفیہ اداروں نے ٹیپ کی اور جنرل مشرف کو پیش کی گئی۔ چنانچہ جنرل صاحب نے انہیں چکلالہ سے کراچی شفٹ کر دیا۔ چنانچہ انہوں نے شادی نہیں کی تھی، اس لیے باقی ماندہ زندگی فیصل ایئر بیس کے نزدیک ایک میس میں بسر کی۔ دسمبر 1912 میں اچانک ان کی طبیعت خراب ہوئی۔ انہیں نیول ہاسپٹل شفا میں منتقل کیا گیا، جہاں یہ 18 مارچ 2013 تک ایڈمٹ رہے۔ 18 مارچ 2013 کو جب انہوں نے اپنی زندگی کی آخری سانس لی تو پاکستان کے اس ناقابل فراموش سپوت کے سرہانے شجاعت اور بہادری کے نغمے گانے والوں میں سے کوئی بھی نیول، آرمی یا ایئر فورس کا کوئی اہلکار موجود نہیں تھا۔ محمد محمود عالم نے ساری زندگی پاکستان کے لیے وقف کر دی۔ یہ ساری زندگی پاکستان کے لیے لڑتے رہے اور بالآخر خاموشی کے ساتھ اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے۔ افسوس، صد افسوس، ہم اپنے ہیروز کی قدر نہیں کرتے۔ دوستو، میں ہوں آصف علی اور آپ دیکھ رہے تھے آصف علی ٹی وی۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنی محبت کا اظہار ویڈیو کو لائک کر کے اور کمنٹس کر کے کیجیے گا۔ ہمیں آپ کے کمنٹس کا شدت سے انتظار رہے گا۔ اگر آپ نے اب تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ہم آپ کے لیے ایسی معلوماتی ویڈیوز لے کر حاضر ہوتے رہیں گے۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ کیپ واچنگ آصف علی ٹی وی۔